दूसरा फितना बड़ा घनाउना है, वो ये कि हम सिर्फ कुरान और हदीस की बात मानते, किसी इमाम और उलमा, आइम्मा, मुहद्दिसीन, फोका, औलिया किसी को नहीं मानते। वो भी इंसान थे, हम भी इंसान हैं, ये बोली जाती, वो भी अपने वक्त में स्कॉलर थे, हम भी स्कॉलर हैं, हम उनकी बात क्यों माने? हम सिर्फ कुरान और हदीस को मानते। ये जो दूसरा कलिमा है ये गुमराही है। क्या? ये गुमराही है, इसलिए कि कुरान और हदीस के सिर्फ टेक्स्ट से आप उसका सारा माना और मुराद समझ ही नहीं सकते जब तक उन लोगों को पढ़ा और सुना ना जाए जो आपसे और मुझसे ज्यादा कुरान और हदीस को जानते थे। उनकी बात को मानना जो हमसे ज्यादा कुरान को समझते थे और हमसे ज्यादा हदीस और सुन्नत को समझते थे। उन्होंने क्या माना बयान किया है, क्या मुराद बयान किया, इसलिए उस्ताद का होना जरूरी है। घर में बैठ के आप सोशल मीडिया अपना कंप्यूटर ऑन करें, जो रत्ब याबिस, जो लग़वियात सही या गलत कहना चाहते हैं अपलोड करें और वायरल हो जाती है लम्हे में करोड़ों लोगों, लाखों लोगों। अब वो वक्त आ गया, खैर और शर की तमीज नहीं रही। 1400 साल में सिर्फ दीन इसी को समझ आया, नाउज़ुबिल्लाह। मैंने तो ये कभी नहीं कहा, मैं हमेशा ये कहता हूं कि 1400 साल में दीन पूरी उम्मत ने समझा, लेकिन अपनी अपनी मर्जी का समझा। जिसने जो सही दीन समझा हुआ है ना, मैं उसकी तारीफ करता हूं। जिसके लिए मैंने कहा था कि दुनिया में कोई फिरका ऐसा नहीं है जो मेरी किसी बात की तस्दीक ना करता हो। हमारी हर बात के साथ दुनिया का हर फिरका एग्री है, मुखालिफ भी है लेकिन एग्री भी है। कोई एक नजरिया ऐसा नहीं है जो दुनिया में कोई बंदा कहे कि ये इससे पहले नहीं था। अगर मैं नासबियत का रद्द करता हूं तो शिया कर रहे हैं, वो कहते हैं इंजीनियर साहब बिल्कुल ठीक कर रहे हैं। अगर मैं रफुल दैन के ऊपर बोलता हूं, हनफी, देवबंदी और बरेलवियों को तकलीफ होती है तो अहले हदीस कहते हैं बिल्कुल जी रफुल दैन पे तो सही बात कर रहे हैं। अगर मैं कहता हूं कि लब्बैक या रसूलुल्लाह का नारा लगाना अगर हाजिर और नाज़िर का अकीदा इस्तानत करना हो, मोहब्बत के इजहार के लिए, ये दुरुस्त है, इसमें कोई मसला नहीं है, तो बरेलवी कहते हैं कि देखें इंजीनियर साहब ने भी सपोर्ट कर दी है। लेकिन अहले हदीस और देवबंदी गुस्सा खा जाते हैं। मुझे बताएं कि मैंने ये एक अकीदा ऐसा लॉन्च किया है जिसमें सारे मेरे खिलाफ हो गए, कायम क़यामत तक ये अकीदा करना चाहिए, और मेरी जिम्मेदारी होगी, मैं बताऊंगा कि नहीं मेरे इस अकीदे में ये फिरका मेरे साथ खड़ा हुआ है। तो 1400 साल में जितना दीन था अल्हम्दुलिल्लाह वो टुकड़ियों की फॉर्म में था। एक जगह से इस प्लेटफॉर्म से बयान हुआ कि इधर शिया ठीक कह रहे हैं, इधर बरेलवी सही कह रहे हैं, यहां अहले हदीस हक में है, यहां देवबंदियों का मौकिफ ठीक है। अब तो रिसेंटली एक वीडियो आ गई है डॉक्टर तालुक कादरी साहब की भी। डॉक्टर तालुक कादरी साहब हाफिज़हुल्लाह ताला बड़ी जुर्रत की है, उन्होंने अपनी वीडियो में ये बात कर दी है कि सब कॉन्टिनेंट में जितने फिरके हैं, बरेलवी, देवबंदी, अहले हदीस, शिया, उन्होंने सबको एक तो मुसलमान डिक्लेयर कर दिया है। सलूट है जी उनको, पहली दफा किसी बरेलवी ने जुर्रत की है ये बात करने की। और उन्होंने कहा कि नबी इस्लाम की मुबारक जिंदगी में मुख्तलिफ पहलू थे और वो सारे पहलू डोमिनेंट थे, लेकिन हर फिरके ने अपनी मर्जी का एक पहलू पकड़ लिया। ये वही बात उन्होंने दूसरे अंदाज में की है जो मैं कर रहा हूं, बल्कि मुझसे पहले इमाम शाफी ने की है। इन कान रफ़दन हुब्बु आली मुहम्मदिन फलयशहदिस थक़लान अन्नी राफ़िदी। अगर बिलफर्ज अहले बैत की मोहब्बत का नाम राफ़िदी होना है तो ऐ जिन्नो इंस गवाह हो जाओ मैं राफ़िदी हूं। जिसमें मैंने एडिशन की थी कि अगर रसूलुल्लाह की सच्ची मोहब्बत का नाम बरेलवी होना है तो मैं बरेलवी हूं, अगर सहाबा के दिफा का नाम देवबंदी होना है तो मैं देवबंदी हूं, अगर अकीदा तौहीद कुरान और सुन्नत का उसी पैशन के साथ मानना इसका नाम अहले हदीस होना है तो मैं अहले हदीस हूं। ये मैंने भी उसमें वैल्यू एडिशन की। डॉक्टर तालुक कादरी साहब ने भी कहा कि नबी इस्लाम की मुबारक जिंदगी में डोमिनेंट पहलू है दावत और तबलीग का। पूरी जिंदगी आपने दावत और तबलीग के लिए एफर्ट, तन मन धन लगा दिया। तो तालुक कादरी साहब फरमाने लगे कि मुसलमानों में एक फिरके ने उनका दावत और तबलीग वाला काम जो है ना बड़ी मजबूती से थाम लिया, तो वो भी जन्नती है कि उसने हुजूर की जिंदगी का एक पहलू पकड़ लिया मजबूती से, यानी तबलीगी जमात या देवबंद। ये कौन कह रहा है? डॉक्टर तालुक कादरी साहब। और उन्होंने कैटेगोरिकली कहा है कि मैं सब कॉन्टिनेंट के सारे फिरकों को मुसलमान और जन्नती मानता हूं। फिर उन्होंने कहा कि नबी इस्लाम की मुबारक जिंदगी में एक पहलू है सहाबा की आपसे अकीदत का, इश्क के इजहार का, तो ये एक फिरके ने बहुत डोमिनेंट पकड़ लिया, यानी बरेलवियों ने। फिर उन्होंने कहा नबी इस्लाम की मुबारक जिंदगी में एक पहलू है तौहीद को एस्टैब्लिश करने का, और नबी इस्लाम की मुबारक जिंदगी में आपके जो तरीकों पर अमल करने के लिए देखना कि इसके लिए हदीस सही है या ज़ईफ है, और बड़ा क्रिटिकली उसे देखना, और उसके बाद आपकी इताअत वाला जो पहलू है, आपको फॉलो करने वाला जो पहलू है, इसके ऊपर एम्फसाइज करना। अब जाहिर है कि वो इसके बाद अहले हदीस बोल ही नहीं सकते थे, वो इशारतन बात कर रहे थे, गुट खानी सी उन्होंने बरेलवियों को। तो उन्होंने कहा कि इस हवाले से एक तबका इसको लेके चल रहा है, एक तबका अहलुल बैत की मोहब्बत को लेके चल रहा है। तो उन्होंने कहा अफसोस, इस पे उन्होंने अफसोस का इजहार किया कि सारे फिरकों ने अपनी अपनी चीजें मली हुई हैं, हालांकि ये सारी चीजें एक जगह जमा होनी चाहिए। सरकार रुको जरा, सब्र करो, आपको बताते हैं कि दुनिया में एक प्लेटफॉर्म ऐसा भी मौजूद है, और वो प्लेटफॉर्म कोई छोटी सी प्लेटफॉर्म ही नहीं है,
اتنا بڑا پلیٹ فارم ہے کہ دنیا کی کوئی مسجد نہیں ایسی بچی کہ جس مسجد کے اندر آپ کو ہمارا اسٹوڈنٹ نہ ملے. الحمدللہ جس نے اپنے خلاف سارے فرقوں کو کر کے صدیوں کے فرقے الٹ دیے ہیں صرف سچائی قرآن و سنت کی طاقت کی وجہ سے. اب میں آپ سے پوچھتا ہوں, کیا اہل البیت کا دفاع کبھی شیعہ نے بھی اس پیشن کے ساتھ کیا تھا جو ہم نے کیا ہے؟ کیا اہل حدیث نے اس طریقے سے پرانے اور نئے سارے بابوں کو للکارتے ہوئے بائی نیم, یہ تو ڈرتے تھے, نام بھی نہیں لیتے, ایون پرانے بابوں کے ناموں کے ساتھ یہ رحمت اللہ علیہ بھی لکھتے تھے, حالانکہ نجی محفلوں میں کہتے تھے یہ سارے فراڈیے تھے. ہم نے کہا کہ بھائی رسول اللہ سے آگے کوئی نہیں ہے. ہاں ہمارا امام وہ ہے جس کی قبر مدینے میں ہے. ہر شخص سے اختلاف ہو سکتا ہے سوائے رسول اللہ کے, جو امام مالک کا قول ہے, اور دنیا میں کوئی شخص ایسا نہیں ہے سوائے صاحب قبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کہ جس کی ہر بات مقبول ہو اور کوئی بات مردود نہ ہو. یہ تو ڈھکے چھپے الفاظ میں توحید بیان کرتے تھے, اور رئیس قسم محمد بن سلمان نے ان کی نکال دی. یہ درباروں پہ ناچنے والے لوگوں کے خلاف بولتے تھے. جب حرم کی سرزمین, ظاہر ہے وہ پوری سرزمین حرم ہی ہے ہمارے لیے, اس میں جب نچوائے گئے ہیں یہ سارے لوگ, تو ادھر ان کی توحید آ کے پنکچر ہوگی. کوئی ایک جملہ نہیں اس کے خلاف ہو, الٹا دفاع کر رہے ہیں کہ جی عمرانوں کی اطاعت کرنی چاہیے. ہماری جیسی توحید کسی نے بیان کی جو ڈاکٹر طارق قادری صاحب فرما رہے تھے اپنے کلپ کے اندر کہ کسی نے ایک پہلو کو زیادہ پکڑ لیا. سرکار آپ اس پلیٹ فارم پہ آئے تو آپ کو پتا چلے گا کہ ہر پہلو کو سب سے زیادہ اس پلیٹ فارم نے پکڑا ہوا ہے. نہ ایسا اہل بیت کا کوئی دفاع کر رہا ہے, یہ پلیٹ فارم غدیر خون پہ کھڑا ہوا ہے, نہ اس طرح کی توحید کوئی بیان کر رہا ہے. اور سنت کی پیروی کا یہ عالم ہے کہ چھوٹی چھوٹی بات پہ بھی ہم قرآن و سنت کے ریفرنسز پیش کرتے ہیں, اس لیول تک جا کے بھی کہ اتنا حصہ بخاری میں ہے, باقی حصہ مسلم میں ہے, یا بخاری میں تعلیقاً آیا ہے, اس کی سند ابن ماجہ کے اندر موجود ہے. سنت اذکار کارڈ یہ لکھے ہیں. آپ تو سلاسل کے سلسلوں کے وظائف بتاتے رہے, ہم نے نبی اسلام کے فرض نماز کے بعد سنت کارڈ, آخرت کا گرین کارڈ یہ, اور یہ آخرت کا بلو کارڈ. ویسے دنیا میں گرین کارڈ جو ہے وہ امریکہ کی نیشنلٹی, اور بلو کارڈ جو ہے ورک پرمٹ ہے یورپین یونین کا. صبح شام کے اذکار, یہ بلو کارڈ, ایک ایک حدیث کا حوالہ لکھا ہوا ہے, ایک ایک چیز قرآن و سنت سے بتاتے ہیں. تو آپ نے وہ جتنے, اور تبلیغ کا پہلو آپ بات کرتے ہیں, سرکار بتائیں اس طرح کی تبلیغ کسی نے کبھی کی کہ لوگوں کے بنائے ہوئے بزرگوں, بابوں اور سو کالڈ اماموں, ان میں اماموں کا قصور نہیں کہہ رہا, ان کی کتابیں تو میں نے یہاں پہ سجائی ہوئی ہیں, ان کی جوتیوں کی خاک ہماری آنکھوں کا سرما, انہی کی تعلیمات ہم آگے لے کے چل رہے ہیں, لیکن رسول اللہ کے مقابلے پر نہیں ان کے ذاتی اقوال, بلکہ نبی الاسلام کے جو فرامین انہوں نے ہم تک پہنچائے. تو یہ جو دعوت و تبلیغ کا کام ہے کہ نبی الاسلام کی محبت میں دنیا کے ہر بندے سے ٹکر لے لینا, یہ اس پلیٹ فارم پہ ہوا ہے. ڈاکٹر طارق قادری صاحب نے اپنے اس کلپ میں جو جو تعریفیں کی ہیں ہر مکتب فکر کی الگ الگ, اور انہوں نے ایک خواہش کا اظہار کیا ہے کاش یہ ساری ایک جگہ جمع ہوتی. وہ ان کے خیال سے بھی بڑھ کر انٹینسٹی کے ساتھ ہمارے اس پلیٹ فارم سے الحمدللہ چیزیں بیان ہو رہی ہیں. پچھلے دنوں مفتی منیب الرحمان صاحب نے میرے اوپر ایک پورا مضمون لکھا ہے اور دنیا اخبار میں چھپا ہے. پاکستان میں دوسرے نمبر پہ ہے یہ گروپ میڈیا انڈسٹری میں, نمبر 1 جیو ہے اور ان کا جنگ اخبار ہے, نمبر 2 یہ دنیا ٹی وی والوں کا دنیا اخبار ہے, یہ جو ان کا ٹی وی چینل بھی ہے اور ان کے کالجز بھی ہیں, پنجاب گروپ آف کالجز. انہوں نے باقاعدہ اپنے اس میں, اس کا پھر میں نے کوئی 1.5 گھنٹے میں, 1.25 ڈیڑھ گھنٹے میں پوسٹ مارٹم کیا, اس مضمون کا 17 علمی پوائنٹس کا جواب دیا. وہ مجھے سرسید احمد خان کے کھاتے میں ڈالا کہ یہ جی معجزات اور کرامات کو نہیں مانتا. تو میں نے کہا یار ہم مانتے ہیں لیکن نہ ہوئے ہوئے تو نہ ہم سے منواؤ. جی تخت بلقیس آ گیا سرکار, تسی بھی وائٹ ہاؤس لے آ کے مارگلا دی پہاڑیاں تے رکھ دیو, ہاں اگلے دن میں کلپ بنا دیاں گا, اور نہ آیا اگر تو تسی بھی اگلے دن کلپ بنانا ہے اور اس کہنا ہے نہ میں بابی, نہ میں بابی, میں ہوں مسلم, علمی کتابی. اور پھر آپ نے دعوت دینی ہے کہ مرنے سے پہلے اے مسلمان کر لے اس پہ غور, کتابوں کا خدا اور ہے, بابوں کا خدا اور ہے. بابے بھی اسی خدا کو مانتے تھے لیکن ان کوالٹیز کے ساتھ نہیں جو قرآن و سنت میں آئیں گے, بلکہ اپنے بابوں کی تعلیمات کی روشنی. یہ بھی آپ نے ساتھ بولنا ہے, اور یہ بھی بولنا ہے کہ فرقوں کی دکانیں بند, the damage has been done. یہ بھی آپ نے بولنا ہے, اور آپ نے پھر للکارنا ہے اپنے سارے بابوں کو, اپنے علماء کو, کہ یہ قرآن و سنت سے جو تعلیمات انجینئر صاحب پیش کر رہے ہیں یہ حق پر مبنی ہے. اگر کوئی جڑا ہے تو کتاب و سنت کے دلائل میں ویڈیو میں آ کے ان باتوں کا جواب دے, اور ٹائم قیامت تک ہے. بول وہی جو حق ہے, ٹائم قیامت تک ہے.
ٹھیک ہے, یہ مکمل ہو گیا. کوئی رہ گیا اور 5 دن پاک پورے ہو گئے. ٹھیک ہے, تو اللہ کا شکر ہے کہ الحمدللہ ہم نے سچائی کے ساتھ آواز کو بلند کی ہے. تو ڈاکٹر طلعت قادری صاحب, آپ کا شکریہ کہ آپ نے جرأت کی ہے, ہم آپ کو سلوٹ کرتے ہیں. اب ہم نے آپ کے اس نامکمل مشن کی تکمیل الحمدللہ آپ کی زندگی میں کر دی ہے. جو آپ کا دکھ تھا نا کہ کچھ چیزوں کو کچھ نے پکڑا ہوا ہے, کچھ کو کچھ نے پکڑا ہوا ہے, سرکار یہ وہ پلیٹ فارم ہے جدھر الحمدللہ قرآن و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں ہر بات بیان ہو رہی ہے.